अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आप देख रहे हैं प्रोग्राम आलम और मैं हूं बाबर मुगल। नाजरीन, कहते हैं वक्त किसी का इंतजार नहीं करता, वक्त किसी का मोहताज नहीं, बल्कि हम वक्त के मोहताज हैं। बल्कि वक्त ही तेजी से गुजर रहा है। और अगर वक्त किसी का इंतजार नहीं कर रहा तो हम वक्त का इंतजार क्यों करते हैं? इस पर बात करते हैं। हमारे दरमियान नूरीन नूरानी मौजूद हैं। आए इनसे इस हवाले से बात करते हैं कि वो क्या कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम नूरीन साहबा। वालेकुम अस्सलाम। जी नूरीन, अगर हम बैसियत मुसलमान और इंसान अपने मामलात वक्त के दायरे में बहा दें तो हम अपनी जिंदगी को रोजे रोशन की तरह सजा सकते हैं। आप क्या कहती हैं? जी, बहुत अच्छी बात आपने की, क्योंकि मेन चीज जो है वो वक्त पर इस्तेमाल। वक्त जो जी, है वो तलवार से तेज तर चलता है। ठीक है। और चले, मैं वैसे अपनी जाती जिंदगी के बारे में कभी भी किसी प्रोग्राम में गुफ्तगू नहीं करती, लेकिन मैं चूंकि अब ये एक ऐसी चीज है कि इसके लिए करना पड़ेगा, क्योंकि मैंने जी, जब अपनी अमली जिंदगी का आगाज किया तो बस एक ही नुक्ता था मेरे पास, और वो गोल था वक्त का, कि टाइम को जी, कैसे पॉजिटिव इस्तेमाल किया जाए, इससे कैसे फायदा उठाया जाए, कैसे अपनी लाइफ को पॉजिटिव और अपने साथ जुड़े और रिश्तों को, लोगों को, मोहल्लेदारों को, हमसायों को, बहन भाइयों को कैसे पॉजिटिव तरीके से लेकर हम आगे। तो वो मैंने वक्त के दायरे बना लिए कि जी, इतने बजे से इतने बजे तक ये काम है, इतने बजे से इतने बजे ये काम है। तो ये जो वक्त है, असल में जिंदगी की रूह यही है। क्यों, जब जी, वक्त खत्म हो जाता है तो सारी चीजें खत्म हो जाती हैं किसी भी जी, इंसान के पास। तो मैंने जो अपने वक्त का इस्तेमाल किया, सुबह 3:30 बजे से शुरू किया, और सही। मेरे हम असरों में और मेरी जो दीनी दुनियावी तरक्की है, इसका जो फर्क है, डिफरेंस है, वो इन्हीं 6 घंटों का फर्क है। मुझे अक्सर ये सवाल सुनने को मिलता है, नहीं नहीं, तू इतनी तरक्की किस तरह कर ली। मैंने कहा, भाई मैंने इसलिए कि मैं आप लोगों से पहले उठ जागती हूँ, मैं आप लोगों से पहले खाने पका लेती हूँ। सुबह 9 बजे तक मेरे सारे काम हो चुके होते हैं, मेरे वजाइफ हो चुके होते हैं, मेरे जो घर के मेन मेन मामलात हैं वो मैं कंप्लीट कर लेती हूँ। तो इसलिए मैं आप लोगों से आगे हूँ। तो मैंने अपने वक्त का इस्तेमाल अपने वक्त जी, पे किया, पॉजिटिव किया है। सही किया। और जी, और तवक्कल से किया है, और कलम की नोक से किया है। बड़ी बात है। कलम की नोक एक सुई जितनी नोक है, और इससे किया है। इन हर या शऊर दिया, इसमें अल्लाह ने कोई बेइंसाफी से कभी कहीं पे भी काम नहीं लिया, सबको बराबर सब दिया। वक्त भी देखें, अगर आपके पास 24 घंटे हैं तो मेरे पास भी 24 घंटे हैं, मेरे बेटे के पास भी 24 घंटे हैं, मेरे मोहल्लेदारों के पास भी 24 घंटे। तो अब वक्त को जो जैसा इस्तेमाल करेगा उसको वो वैसा रिजल्ट देगा। जी, तो जब आप अपने वक्त का, अपने प्रोफेशन का आगाज सुबह अर्ली करेंगे, तो जाहिर है कि आप अपने वक्त सूरज की रोशनी को इस्तेमाल करेंगे। सूरज की सही। रोशनी जो अल्लाह ताला का एक बहुत बड़ी नेमत है, इससे आप फायदा उठाएंगे तो आपके बिजली के बिल भी काम आएंगे। अब एक बंदे की मिसाल के तौर पे 60 साल उम्र है, वो 40 साल बिल भरता है, 40 साल बिल भरता है। अगर सिर्फ 100 रुपया ही कम कर ले वो अपना सूरज की रोशनी की वजह से, तो जी। वो कितना लाखों रुपए बन जाता है। बहुत महंगाई का रोना है, रोना है, लेकिन मुझे नहीं लगता कि महंगाई है। अच्छा, लोग तो महंगाई की चक्की में पिस रहे हैं और आप कह रही हैं कि महंगाई नहीं है। जब वसाइल जाया होंगे तो लाजमी बात है कि हमें कमाने के लिए जोर लगाना पड़ेगा, मजीद जोर लगाना पड़ेगा, क्योंकि खर्चे नहीं पूरे हो रहे होंगे। तो बचत एक सुनहरी असूल है, और उसमें आप सूरज की रोशनी जो अल्लाह ताला की बेबहा नेमत है उससे फायदा उठाएं,
اپنے وقت کو وقت پہ استعمال کریں تو سارے معاملات آہستہ آہستہ درست ہونا شروع ہو جاتے ہیں. میں نے اچھا نورین، آپ نے قلم کی نوک کی استعمال کی آپ نے کہ قلم کے نوک سے اس کا میں نے صحیح استعمال کیا. تو میرا کہنے کا مقصد ہے کہ جہاں تک میرے علم میں ہے کہ آپ نے 29 سے 30 کتابیں بھی لکھی ہیں سماجیات کے حوالے سے. اس میں سے کوئی عام جو آپ کا ٹاپک ہے سماجیات کے حوالے سے، اس پہ آپ بات کر سکتی ہیں جو وقت کے مناسبت سے آپ نے لکھا ہو، بات کی ہو. جی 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 سب سے پہلے تو میں نے اپنی پہلی کتاب جو لکھی زندگی شمار کر، جی یعنی کہ زندگی کو گن لو. بہت خوب. جی جی بہت بہتر. ناظرین دیکھ رہے ہیں. تو یہی جو بک ہے اس میں ہی میں نے یہ کانسیپٹ دیا ہے کہ ہمارے پاس حدیث پاک کی روشنی میں کتنا وقت ہے. ویسے تو جی ایک لمحے کا بھی معلوم نہیں، لیکن ہمارے پاس جو وقت ہے اس کو میں نے 24 گھنٹوں کو 3 حصوں میں ڈیوائڈ کر دیا. جی جی 8 گھنٹے وقت کا صحیح استعمال. جی 8 گھنٹے ڈیفینیٹلی ہمیں ڈاکٹری اصول کے مطابق لازمی سونا ہے. تو اب جو ہم دنیا سے ہٹ کے غلط وقت پہ گوروں کے ساتھ مل کے سوئیں گے، یعنی کہ ہم 2 بجے رات کے سوئیں گے، وہ تو ان کا دن شروع ہو رہا ہوتا ہے. جی جی یہ اپنی مطلب بڑی ان کی پیاری بات کی ہے، کیونکہ آج سنڈے کا دن ہے اور جب میں نے فرسٹ ٹائم جس کو بھی فون کیا تو وہ سویا ہی پایا گیا. تو سنڈے کا مطلب سونا تو نہیں ہے نا. یہ سنڈے کا مطلب ہے کہ آپ کا چھٹی کا دن ہے، آپ اس کو اچھے طریقے سے استعمال کریں، وقت دیں، گھر والوں کو وقت دیں، بھائیوں کو وقت دیں، فیملیز کو وقت دیں، دوستوں کو وقت دیں. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ لوگ سو جائیں. زندگی اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے. یہ ایک دفعہ وقت کے دھارے میں بہ جائے پھر واپس نہیں ملتی. جی تو جی بے شک. اپنے وقت پہ اپنا گول طے کریں. جی جی آخرت کی تیاری کا گول، اس میں خود گزرا بخود وقت کبھی ہاتھ نہیں آتا. کبھی بھی ہر چیز آ سکتی ہے لیکن وقت کبھی ہاتھ نہیں آئے گا. گھڑی کی ایک ٹک جو ایک دفعہ ٹک ہو گئی بس ہو گئی، وہ کروڑوں سال کے بعد بھی ایسا واپس ہی ہے. نہیں آئے گی. تو یہ میری ذاتی رائے تھی کہ میں نے اپنی عمر کے 3 حصے کر لیے. اب تیسرے حصے کا بھی آخری دور میں گزار رہی ہوں، اور میں نے اپنے معاشرے سے جو کچھ لیا اپنی بہنوں سے اس کو میں نے قلم بند کیا. وہ میں صبح ہی صبح، اور ایک میں اپنے آپ کے اور اپنے ناظرین کے لیے یہ بہت ایک ایسی بات بتانے لگی ہوں کہ جس کو وہ بہت غور سے سنے اور اس پہ عمل کریں. جی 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 جو بھی آپ کو آپ کے آگے کوئی بھی مشن ہے پازیٹیو، آپ کو اچھے سے اچھا خیال فجر کے وقت آتا ہے، آپ کا آئیڈیا فجر کے وقت پروان چڑھتا ہے. اللہ تعالی کی طرف سے وہ جو آئیڈیا آ رہا ہوتا ہے، وہ جو خیالات آ رہے ہوتے ہیں، وہ اس خوبصورت ہوا کے ساتھ جی جی اکسی ہے وہ آئیڈیا، وہ خیال، پھر اس خیال پہ آپ آہستہ آہستہ اپنا عمل شروع کر دیں تو آپ اپنی زندگی کے بہترین گول حاصل کریں گے آخرت کے ساتھ. بہت شکریہ. بہت شکریہ نورین صاحبہ. ناظرین، یہ تھیں بہت اپنی میٹھی اور خوبصورت باتیں کرنے والی نورین نورانی. اس میں کوئی شک نہیں کہ اگر ہم بحیثیت مسلمان و انسان اپنے معاملات کو وقت کے دائرے میں بہا دیں تو اس میں کوئی شک نہیں کہ ہم اپنی زندگیوں کو روز روشن کی طرح سنوار سکتے ہیں، سجا سکتے ہیں. اور ناظرین، اسی کے ساتھ ہی اگلے اچھے پروگرام تک آپ سے اجازت چاہتے ہیں. نورین صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ. ناظرین آپ سے اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ.